Assalamu alaikum and welcome to another episode of Bright Side with Adil Hashmi. And today we have with us a very exciting personality. A young man, a young lawyer and an activist, but a brave man, an outspoken man. Our problem is that here personalities want to put themselves in the system. That's why the whole discussion starts with me. मैं आऊंगा, मैं जीतूंगा, मैं वज़ीर-ए-आज़म बनूंगा या बनूंगी तो देखिएगा क्या होगा. मैं ही मसीहा हूं, मैं ही आपकी निजात हूं. हमेशा अपनी बात करते हैं, एक्टिविज्म भी करते हैं, कानून भी करते हैं. मैं ये मान के चलता हूं, ना सिर्फ बतौर वकील, अगर आप भी अगर मुझसे कोई राय लेंगे, मशवरा अमानत होता है, ठीक है. और उसमें खयानत ना करने के दो तरीके हैं. एक तो अगर नहीं जानते तो दें ही ना मशवरा, बोल दें किसी दाना के पास जाइए, और अगर है तो सच्चा दीजिए. दो एक दफा धमकियां भी खा चुके हैं कि लोग इनको कुछ ये कर देंगे वो कर देंगे, बट ही स्टूड हिज ग्राउंड. जिम्मेदारी का मसला ये है कि मुझे उसके लिए अपनी जान ही क्यों ना खतरे में डाली पड़े, जो कि मैंने कई बार डाली है. बट मैंने ये कि यार मैंने अगर एक बार सांस ले लिया है ना तो बस ये मेरी जबान का मसला है. आई एडमायर हिज आउटस्पोकननेस, इफ दैट्स अ वर्ड. वी हैव विद अस द यंग, द एनिमेटेड, द ऑनेस्ट, द आउटस्पोकन जिब्रान नासिर. जिब्रान नासिर कौन है, जिब्रान नासिर क्या करता है? एक इंसान है और जितना वक्त अल्लाह ताला ने दिया है ज़मीन के ऊपर वो गुजार रहा है. हाँ ये तो, और अपनी सलाहियतों को पहचान रहा है और सलाहियतों के मुताबिक गुजार रहा है. ये तो बहुत ज़बरदस्त एक सियासी सेफ एंड बोरिंग जवाब हो गया. परफेक्ट, टेक्स्ट बुक परफेक्ट. व्हाट डू यू एक्चुअली डू, व्हाट्स योर, ओके, व्हाट्स योर प्रोफेशन, वेयर डज द मनी कम फ्रॉम? बोरिंग होती है ना हकीकत, तो बोरिंग होती है. गॉसिप तो मसाला मांगता है, चीज़ें आप उसको करते हैं, हकीकत तो होती बोरिंग है. देखिए, जब यकीनी तौर पे कोई इंसान नॉर्मल घर के हालात के अंदर, और अगर हम बात कर रहे हैं कि कोई आज़ादी की तहरीक के दौरान तो पैदा नहीं हुए थे ना, कि घर में एक अजीब सा माहौल चल रहा है, ना कोई कोल्ड वॉर की वर्ष पे पैदा हुए थे कि जी सोशलिस्ट हैं, कम्युनिस्ट हैं या किस कैपिटलिस्ट हैं. हम अपना नॉर्मल 80 की दहाई में बड़े हुए कराची में. ज़्यादा से ज़्यादा घर में गुफ्तगू थी तो वो गुफ्तगू थी, और शहर में थी कि जी महाजर सिंधी तजाद जो चल रहे थे कराची में, और मसाइल या महाजर पश्तून ये इशूज़ वगैरह. बट अदरवाइज फॉर मोस्ट पार्ट लाइफ उस नॉर्मल एक रूटीन थी कि जी आप मिडिल क्लास खानदान में पैदा हुए हैं, आपके अबू भी नौकरी करते थे, आप भी नौकरी करेंगे, अगर सेविंग्स अच्छी हो गई तो कहीं इन्वेस्ट कर लेंगे, और अगर नसीब में हुआ तो कभी अपना प्लॉट लेके घर बना लेंगे. तो वही करना था, ग्रेजुएशन करनी थी कि नौकरी करनी थी. और मैं वकालत में भी फॉर मोस्ट पार्ट इसी नीयत के साथ आया था, फॉर मॉनेटरी कंसर्न्स ऑल्सो, बिकॉज हाँ मुझे लगता था कि इस प्रोफेशन के अंदर मैं एज अ प्रोफेशनल भी अच्छा कर सकता हूँ. बट शायद मैं ज़्यादा हसास था, या शायद मुझे सोबत ऐसी मिली कि जिसने मुझे हसास किया इन चीज़ों की तरफ. तो 2008-09 में मैंने लिखना शुरू कर दिया था, और 11-12 में ज़्यादा मुजाहरों में जाके ख़ुद शिरकत करना शुरू कर दिया था, और 13 के बाद तो फिर ख़ानदान वालों से बगावत अख्तियार कर ली थी. बट इट्स बीन अ जर्नी एक्सप्लोरिंग योर सेल्फ, और आप जिस चीज़ के लिए ट्राई कर रहे हैं और उसके लिए आप कितना आगे जा सकते हैं, क्या प्रेशर बर्दाश्त कर सकते हैं, अपने कॉल ऑफ फील्ड में तजाद कितना कम कर सकते हैं. बुनियादी तौर पे तो आप कोई भी काम कर रहे हो, जी समाजी काम कर रहे हो, गैर समाजी काम कर रहे हो, कोशिश करनी चाहिए आपके कॉल ऑफ फील्ड में तजाद कम हो. तो अगर बड़ी सेक्रीफाइस नहीं दे सकते तो बड़े बोल ना बोले. लेकिन ये तो बिल्कुल उलट बातें, कॉल ऑफ फेल में तजाद जितना ज़्यादा हो उतने दुनियावी कामयाबी के चांसेस बढ़ जाते हैं, बिलखसूस इस मुल्क में, पहली चीज़. और फिर भाई बड़े बोल बोल लो, हमने कौन सा को पूरा करना है भाई? कह दो हम कश्मीर फतह करेंगे और लाल किला के ऊपर सब्ज लाली परचम लहराएंगे, हमने कौन सा कुछ कर लेना है? तो क्यों ना बोलें बड़े बोल, उससे कारोबार में फ़ायदा होता है, सियासत में फ़ायदा होता है, ख़ानदान में फ़ायदा होता है. लोग जो है वो सर आँखों पर बिठाते हैं, स्टेटस बड़े बड़े लोग लिख देते हैं फेसबुक के ऊपर, ये कर देंगे वो कर देंगे. सो व्हाट्स रॉन्ग विद दैट मेकिंग टॉकिंग? ख्वाबों का इजहार करना तो बुरा नहीं ना. अगर वो कहता है कि जी हमने कश्मीरियों के लिए आज़ाद करना है तो ख्वाब का इजहार करना तो बुरा नहीं है. मगर ये कोई तो नहीं कह रहा ना कि मैं कल जाके अपने हाथों से इसका फीता काटूंगा, ये तो कोई बात नहीं क्लेम कर रहा पाकिस्तान में. देखिए जी, बुनियादी तौर के ऊपर ये भी बड़ा ही सच्चाई है कि या तो आप अपने आप को हनूदगी के आलम में रखें, कोई नशा करके या जैनिक्स खा के या कोई और चीज़ करके,
جو بھی آپ کی زندگی میں سٹریس ہو. میرے خیال میں بہت زیادہ سٹریس جو ہے نا وہ آپ کی اپنی شارٹ کمنگز آپ کو کھاتی ہیں, چونکہ انسان اپنی شارٹ کمنگ سے ویر ہوتا ہے. اور میں آج سے نہیں 2013 سے یہ بات پبلکلی کہتا آیا ہوں کہ سونے سے پہلے یا دن میں کسی بھی وقت 10 منٹ صرف اپنے ساتھ گزاریں اور اپنے آپ سے بات کریں شیشے میں دیکھ کے یا بغیر شیشے میں دیکھ کے, اب تو موبائل میں سیلفی کیمرہ بھی آ گیا ہے, اور بتائیں اپنے آپ کو کہ آپ کیا کر رہے ہیں, کس کو بیوقوف بنا رہے ہیں, کس کو جھوٹ بول رہے ہیں, کس کو شارٹ چینج کر رہے ہیں, کہاں آپ بہانہ بنا رہے ہیں. تو بیکاز یہ چیزیں کلمینیٹ ہوتی رہیں گی اور آگے جا کے آپ کو بہت تکلیف دیں گی. اچھا, اب جو لوگ اس بارے میں کیئر نہیں کرتے اور وہ اس سپرفیشل چیزوں سے ہی خوش ہیں, وہ آپ کے سامنے خوش ہے, بٹ میں نے کہا نا بند کمرے میں وہ بھی اس کا کوئی نہ کوئی علاج نکال رہے ہیں. تو قلبی سکون جو ہے اور قلبی اطمینان جو ہے یہ بہت ضروری ہے میرے خیال میں. اور یہ چیز میجر کرنا کہ جی آپ کچھ ایم پی ایم این اے بن جائیں گے یا ملک وزیر اعظم بن جائیں گے یا بڑی سیاسی پارٹی بن جائے گی تو ہی آپ کامیاب ہیں, نہیں, میرے خیال میں ہر انسان اپنی کامیابی کی ڈیفینیشن اپنے لیے طے کرتا ہے. اس لیے وہ مڈل کلاس یا غریب باپ بھی بہت خوش ہے جس نے اپنے بچوں کو تعلیم دلا دی. اس سے پوچھیں گے تو بولیں گے میں بہت کامیاب ہوں, مجھے ایلون مسک بننے کی ضرورت نہیں ہے, میں دن میں 4 کہہ لگا دوں تو میں کامیاب ہوں, یہ میری ڈیفینیشن ہے. آپ کی ڈیفینیشن کیا ہے کامیابی؟ میری ڈیفینیشن کامیابی کی یہی ہے کہ آپ جس وہ ہے نا پے یور ڈیوز والی کہانی ہے, ایموشنلی بھی رشتوں کے اندر جو آپ کی ہیں اور جہاں نہیں ہیں وہاں معذرت کر لیں. فار ایگزامپل, مجھے نہیں لگتا کہ میں اتنا اچھا بیٹا ہوں جتنا ہونا چاہیے. ایک ہوتا ہے نا بہت زیادہ والدین کا خیال کر رہے ہیں اور فون میں اور رابطے میں, میں بھی نہیں ہوں. یور ان سیف کمپنی. ہاں, مطلب کہ میری والدہ مجھے کہتی ہیں کہ میرے میں وہ صلاحیت ہے کہ میں 2 کمرے کے گھر میں بھی نا گھوم سکتا ہوں, ٹھیک, اور اپنی ماں کو پورا دن نہ ملوں کہ کہاں گیا یہ, ٹھیک ہے, تو اس طرح کا ہوں. بٹ اور اکثر وہ مجھے کہتی ہیں کہ تم باہر جا کے اتنا لوگوں کے لیے کر رہے ہوتے ہو, گھر والوں کو بھی کبھی ٹائم دے دیا کرو. تو وہ کچھ چیزیں مجھے لگتا ہے کہ ایسی شخصیت میں شارٹ کمنگز ہیں, یا پبلکلی بھی مجھے کبھی کبھی لگتا ہے کہ شاید مجھ سے کچھ میرے دوستوں کو یا ساتھیوں کو امیدیں ہیں اور محنت کرنے کی, اور ایفرٹ ڈالنے کی, اور کچھ کرنے کی. اور میرے اندر مجھے جو بہت بڑی چیز نظر آتی ہے, آپ اس کو خامی کہہ لیں, شارٹ کمنگ کہہ لیں, فی الحال جدوجہد کہنے کے جاری ہے کہ دیکھیں فرد سے تو قوم نہیں بنتی نا, افراد سے بنتی ہے. تو اسی طریقے سے آپ کی اگر کوئی سیاسی کیمپین بھی ہو, وہ میرے خیال میں پولیٹیکل ڈسکورس چینج کرنے کے لیے تھوڑا سا صحیح ہے کہ آپ ایک آزاد امیدوار آئے ہیں اور آپ ایک نہیں بات کر رہے ہیں, بٹ معاشرے کے اندر بدلاؤ لانے کے لیے آپ کو ایک تحریک یا ایک پارٹی کو وجود ملانا ہے. وہ جو اسپیس شیئرنگ ہے اور ساتھ میں لوگوں کو لے کے آنا اور اپنے ساتھ جوڑنا اور وہ سسٹم بنا پانا, وہ اس وقت میرا ہدف بھی ہے, اور جب تک وہ ہدف پورا نہیں ہوتا فی الحال آپ کہہ لیں کہ وہی شارٹ کمنگ ہے. اوکے, تو وہ تو لمبا کام ہے پھر, وہ تو لمبا کام ہے اور کام لمبا ہی ہونا چاہیے. اور دلچسپ بات یہ کہ وہ جو کام ہے اس کو میں کام کا لفظ کہہ رہا ہوں, وہ کام تو ہے ہی نہیں, وہ تو ہم تو خود ایک سفر ہے. ہم تو سیش بھی کہہ سکتے ہیں, ہم کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. ہاں, کوشش کیا کچھ کام کیا والی, واہ واہ, کوشش کیا کچھ کام کیا. اگر آپ نے فیض صاحب کی ایک چیز نہیں پڑھی تو تلاش کر کے پڑھیں, اس کا عنوان ہے کوشش کیا کچھ کام کیا. وہ لوگ بہت خوش قسمت تھے جو عشق کو کام سمجھتے تھے اور کام سے عاشقی کرتے تھے. اپنے سفر کے بارے میں یہ آپ کا تجزیہ تو آ گیا, دل و جان سے ہم نے اس کو ایکسپٹ بھی کر لیا. آپ کا جو سفر 2013 آن ورڈز ہے, سوشل میڈیا کے اوپر ہے, ایکٹیویزم ہے, آپ کے اوپر طرح طرح کے الزامات بھی ہیں, سرخیاں بھی ہیں, اینڈ دین یو ٹرن ٹوورڈز لا پچھلے 2-1 سال میں, یہ کیا سفر ہوا؟ رفاہ عامہ کہہ لیں, تبدیلی کہہ لیں, پولیٹیکل ایکٹیویزم کہہ لیں, جو بھی, اور پھر لا کو سنجیدگی سے لینا 2-2.5 سال اور اس میں جت جانا, واٹ ہیپن؟ دیکھیے, امامت جو ہے نا وہ ذریعہ معاش نہیں ہونا چاہیے, میرا یہ ذاتی طور پہ ماننا ہے, انفارچونیٹلی اس ملک میں ہے. سیاست بھی ذریعہ معاش نہیں ہونا چاہیے, انفارچونیٹلی اس ملک میں ہے. سماجی کارکن بھی جو ہے مجھے تو پتہ ہی نہیں کہ وہ ہے کیا. ایک جس کو آپ کو کوئی ڈیفینیشن نہیں ملتی اس کو آپ سماجی کارکن کہہ دیتے ہیں, اور اگر کوئی سماجی کارکن مشہور ہو گیا تو اس کو آپ سماجی رہنما کہہ دیتے ہیں. جو مجھے میڈیا نے بتایا کہ آپ آج تک کارکن تھے, کل آپ رہنما ہو گئے, اور کبھی کبھی میں پھر کارکن بن جاتا ہوں اگر میں سوشل میڈیا پہ کم نظر آ رہا ہوں. تو میں وکیل تھا, وکیل کی ڈگری لی تھی, مگر جب میں نے وکالت شروع کی تھی تو میرا انٹرسٹ کارپوریٹ لاء میں تھا. ایکٹیویزم میں جانے کے بعد میری انڈرسٹینڈنگ چینج ہوئی, اور بطور ایکٹیوسٹ بھی میں نے بہت سارے کیسز پرسو کیے ایز پٹیشنرز یا ایز سم ون پرووائڈنگ لیگل ایڈ ٹو ادرز. تو کانسٹیٹیوشنل لاء اور فوجداری جو کرمنل لاء کے ہمارے مقدمے ہیں, اس کی طرف بڑا رجحان بڑھا. تو بنیادی طور پر اگر کوئی بولے کہ جی آپ کا پروفیشن کیا ہے, تو واٹ از اٹ, تو
प्रोफेशनल एक्सपर्टीज जो आपकी है, जो कल को अगर आप पार्लियामान में भी लेके जाना चाहते हैं, वो मेरी तो लॉ है। और मैं इकोनॉमिक रीजंस की वजह से भी इस प्रोफेशन के अंदर वापस आया, मैं प्रोफेशनल रीजंस की वजह से भी आया, और इसलिए चूँकि देखिए अगर आप किसी प्रोफेशन में, तो आपको जाना चाहिए कि आप उसकी एक्सपर्ट लिमिट जितनी भी है वहाँ तक जाएँ। तो सुप्रीम कोर्ट का लाइसेंस हासिल करने के लिए भी यू हैव टू स्पेंड टाइम इन कोर्ट, यू हैव टू आर्ग्यू केसेस। और सबसे एक और अहम वजह जो मैं अगेन एक अफसोस की बात थी कि देखिए मैंने अक्सर लोगों को ये भी कहा है बात समझाने के लिए कि 2018 तक मेरा मुजाहरा प्रेस क्लब में हो रहा था, अब मेरा मुजाहरा अदालत के कमरे में होता है। मैं वही मिसिंग पर्सन के केसेस कर रहा हूँ, मैं वही चाइल्ड मैरिज के केसेस कर रहा हूँ, मैं वही जो हाउसिंग राइट्स पे जो डिमोलिश किया जाता है, कभी फलाना एक्सप्रे बना के, कभी फलाना एक्सप्रे बना के रोड के नाम पे आप पूरी पूरी आबादियाँ गिरा देते हैं, वही केसेस मैं कर रहा हूँ। मेडिकल नेग्लिजेंस के केसेस कर रहा हूँ, रेप केसेस हो रहे हैं, फेक इनकाउंटर केसेस कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने देखा 2018 के बाद हमारे यहाँ ये एक रवायत ख़त्म होती चली जा रही है कि जब आवाम मुजाहरा करे तो एक होता थी रवायत कि हुकूमत का एक वक्त आता था। मेरे ख्याल में ये नए हैं जो फ़िलहाल हैं, तो इन्होंने वो सारे मैनरिज्म अभी तक नहीं सीखे कि आप जाते हो और आपकी कोशिश होती है कि आप डिफ्यूज़ करें। यहाँ तो कहानी शुरू ही लाठीचार्ज और वाटर कैनन से, और ये हम देखते रहे इस्लामाबाद और लाहौर की शाहराओं में पिछले 3-4 साल। अब तो ये खरबूजे को देख के खरबूजा रंग पकड़ता है, तो कराची में भी ये हाल है। तो आई ऑल्सो थॉट के टेंजिबल रिलीफ जिनके लिए आप मुजाहरा करते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, उनको अदालत से मिल सकता है, तो मुझे वो रोल भी अदा करना चाहिए। तो अ लॉट ऑफ माई वर्क इज स्टिल ह्यूमन राइट्स बेस्ड, बट वो अदालत के अंदर। और मगर जब आप अदालत में पेश होते हैं ना, तो उसके भी मेरे ख्याल में हर जगह के अदाब हैं। तो मैं नहीं चाहता कि जो जज साहब मेरा केस सुन रहे हों उनके जहन में कहीं ये गुमान हो कि अगर अभी मैंने इसकी एप्लीकेशन डिटेन नहीं की तो ये रात को 8 बजे वीलॉग बनाएगा सोशल मीडिया पे और अदालतों को लताड़ेगा और बुरा भला कहेगा और बुली करेगा हमें। तो इसलिए मैंने अपनी तरीके से वो चीज़ भी बिल्कुल ख़त्म कर दी कि उनको लगे कि सर आई एम हेयर सबमिटिंग बिफोर यू, वो जो हमारे हैं ना माई लॉर्डशिप, उसी माहौल के अंदर आप जैसा हुक्म सादर फरमाए, मेरा काम है जरा करना, आपका काम है सुनना, और आप फिर हुक्म करें, और उसको एज अ प्रोफेशनल एटिकेट्स को लेके मैं चलूँ और पोल्यूट ना करूँ उस स्पेस को। ये इंटरेस्टिंग पॉइंट है, मैं सिर्फ आपकी गुफ्तगू से ये सोच रहा हूँ कि बहुत से ऐसे मोतबर लोग हैं, इत्तेजाद एहसन हैं, कि जो फुल टाइम सियासत भी करते हैं और बहुत माने वाले लॉयर भी हैं। बाबर अवान हैं, आसमान जहांगीर हमारी दोस्त, वो फुल टाइम लॉ तो करती थी लेकिन सियासत में भी उनका एक रोल था, एक जिस तरह का भी था कैटलिस्ट। सो ये इकट्ठे नहीं चल सकते? नहीं नहीं, ये इकट्ठे चल सकते हैं। मैं सिर्फ ये बात कर रहा हूँ कि देखिए मुझे नहीं पता कि आसमा साहिबा जो केस कोर्ट में कर रही हैं, और अगर कोर्ट ने उसके ऊपर कोई तारीख दे दिया, फैसला दे दिया, तो वो बाहर आके जजेस के ऊपर कोई प्रोटेस्ट करना शुरू हो गई हैं। बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल। वो जो सियासत करती थी बार पॉलिटिक्स के जरिए, वो आपके जो डेमोक्रेटिक स्पेस पाकिस्तान में श्रिंक हो रहा है बार बार, उस पर बात करती थी। इट हैड नथिंग टू डू विद द केस शी इज आर्ग्यूइंग इन कोर्ट। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक है। ये दो चीज़ें जो है मैं कह रहा हूँ मैंने ये अलहदा की हैं। मैं अमूमी तौर पर चूंकि एक आप कह लें कि एक आज़ाद उम्मीदवार रहा हूँ, और मैं ज़्यादातर ह्यूमन राइट्स के ऊपर ही ना, देखिए मेरा तो ना वो स्पेस है ना ताकत है कि मैं हॉर्स ट्रेडिंग के ऊपर बात करना शुरू कर दूँ। मेरा क्या स्टेक है जी? ना मैंने किसी को बेचा, ना मैं किसी को खरीद सकता हूँ, ना मैं उस सर्कल ऑफ पावर ऑफ कॉल्डोज के अंदर आता हूँ। मेरी तो सारी की सारी सियासत जो है वो ह्यूमन डेवलपमेंट के इर्द गिर्द है, और मेरे ज़्यादातर केसेस भी ह्यूमन डेवलपमेंट के इर्द गिर्द हैं, तो मेरा तो वो ओवरलैप हो जाता है ना। मैं बेतुका बैठ के हर वक्त खान साहब को या नवाज शरीफ साहब को या भुट्टो साहब को बुरा भला कहना शुरू कर दूँ अनटिल आई एम टॉकिंग अबाउट सम पब्लिक पॉलिसी इशू। तो डेफिनेटली चीज़ें साफ हो सकती हैं। एतजाज साहब एक पार्टी का हिस्सा थे, सियासत उनको वहाँ से करने का मौका मिलता था, वो बाकी चीज़ों पर भी कॉमेंट करते थे। बस पहले ये होता था कि मेरे जितने मुजाहरे थे ना, आई वॉज नोन फॉर द प्रोटेस्ट आई वॉज लीडिंग, कि जी इस शहर में आप प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उस शहर में प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अब उन्हीं इश्यूज़ को जब मैं अदालत में फ़ाइट कर रहा हूं, तो मैं उनकी तशहीर उस तरह से नहीं कर सकता, और मेरे ख्याल में ना करनी चाहिए। आप अगर चाहते हैं ना कि वकीलों को इज्जत मिले, तो पहले ख़ुद तो आप अपने प्रोफेशन को इज्जत दें, उस अदालत के कमरे को, उस डिकोरम को दें। क्योंकि जितना सोशल मीडिया ने आपके लिए इम्पॉसिबल कर दिया है कि आप अब एस्केप नहीं कर सकते इन्फॉर्मेशन, उतना ही आप पे फ़र्ज़ है कि आप इस ईमान के साथ आते हैं कि जब जज साहब कमरे अदालत में आए हैं, उन्होंने कोई अखबार नहीं पढ़ा, कोई टीवी नहीं देखा, कोई मीडिया नहीं देखा, जो फाइल में लिखा है उनके सामने जो आर्ग्यूमेंट्स होंगे उस पर फैसला करेंगे। तो प्रोफेशनल एटिकेट्स हैं, बट मैं ये नहीं कह रहा कि ये दोनों बिल्कुल अलहदा हैं। आपके मुल्क के बानियान जो हैं वो सियासत और वकालत साथ करते रहे हैं, बट मैंने शायद इसको थोड़ा फोकस करने के लिए, अपने आप को दोबारा करने के लिए, और शायद उसमें हमने कोविड का फ़ायदा भी उठा लिया कि थिंग्स आर अ बिट काम। इंटरेस्टिंगली मगरब में बिलखसूस अमरीका में मेरे जहन में आ गया कि जब कोई किसी से पूछे ही इज़ अ लॉयर,
تو وہ پروفیشن اس قدر بڑا ہے اور اس قدر عزت والا ہے. ایون اے فلم میکر, وین سمبڈی سیز واٹ ڈو یو ڈو اینڈ یو سے آئی ایم اے فلم میکر, وہ بڑا اس کا ایک وقار ہے اس بات کا. لیکن یہاں پہ وہ وقار ابھی ہم نے اس شعبے نے ابھی تک وہ حاصل نہیں کیا کہ ہم سن کے اس شعبے کی عزت کریں. اس کی کیا وجہ آپ کی نظر میں؟ یہ وکیلوں نے خود ہی اپنے ساتھ یہ سلوک کیا عمومی طور پر, کیونکہ اس میں بڑے بڑے اچھے معتبر لوگ بھی ہیں, لیکن پھر بیچ میں کوئی نہ کوئی سلسلہ ایسا وہ کرتے ہیں تحریک بنا کر ہسپتالوں کے ساتھ کہ ہم کہتے ہیں ارے یار یہ کیا حرکت کر دی آپ لوگوں نے؟ دیکھیں وہ تو پاکستان میں ہر کوئی کرتا ہے نا, وکیل بھی یہ کام کرتے ہیں, ڈاکٹرز بھی یہ کام کرتے ہیں, ایمرجنسیاں بند کر دیتے ہیں. تو یہ تو دیکھیے ہمارے یہاں ایک بڑی عجیب سی بات ہے کہ شاید سامنے ہم کسی وکیل کو دیکھیں گے تو ہم اتنی عزت نہیں کریں گے, مگر اگر ہمارے گھر میں ہوگا تو ہم بڑا سیف فیل کریں گے کہ جی ہمارے گھر میں ایک وکیل ہے, بڑے مسئلے میں کام آئے گا. اب انفارچونیٹلی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پروفیشنلی اس کریئر کو, اس پروفیشن کو جس طرح سے سنبھالنا چاہیے تھا اور اس کا کام عدلیہ کا تھا اور بار کاؤنسلس کا تھا, ہمارے یہاں جس طریقے سے ایک انپروفیشنلزم ہے, اور سب سے بڑی جو انپروفیشنلزم ہے نا جی, میں یہ مان کے چلتا ہوں نہ صرف بطور وکیل, اگر آپ بھی اگر مجھ سے کوئی رائے لیں گے, مشورہ امانت ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور اس میں خیانت نہ کرنے کے دو طریقے ہیں. ایک تو اگر نہیں جانتے تو دیں ہی نہ مشورہ, بول دیں کسی دانا کے پاس جائیے, اور اگر ہے تو سچا دیجیے. ہمارے یہاں بڑا مارکیٹ جو ہے نا یا وکیل کی دکان میں فرق نہیں ہے, جو بڑا مارکیٹ میں آپ کو کپڑا دکھائے گا بولے گا بھاجی سب سے بہترین پرنٹ ہے, سب سے شاندار پرنٹ ہے اور کسی دکان میں نہیں ملے گا. وکیل بھی آپ کو ایسی مشورہ دے گا, وکیل آپ کی پہلے دن فائل سمجھ کے جان جاتا ہے کہ دو سال پانچ سال کی جنگ لڑنے کے بعد بھی آپ کے پلے کچھ نہیں ہے, آپ فکر ہی نہ کریں, آپ دیکھیں میں کیا کرتا ہوں, آپ اسے ایڈوانس دیں, آپ دیکھیں میں کیا کرتا ہوں. یہ جو سیلنگ ہے نا خدا کے واسطے, وہ آپ سے لیگل ایڈوائز لینے آیا ہے کہ میرا سیف گارڈ کیا ہے. باہر امریکہ میں یا یورپ کے اندر جو ہے نا وہ صرف اس ایڈوائس کی فیس لے کے خوش ہیں کہ یہ کیس ہم نے کورٹ لے کے نہیں جانا, جو کہ آپ کے پلے کچھ نہیں ہے, آپ کو اس میں کچھ ملے گا نہیں, آپ ایک ویک فوٹنگ کے اوپر ہیں. ہمیں ہر ایک بندے کو ایک ایگزیجریٹڈ سینس دینا ہوتا ہے نا کہ جی یو آر رائٹ, اور مسئلہ بتاؤں کیا ہے, جو کسٹمر ہمارا آ رہا ہے وہ بھی سچی سننا چاہتا, کوئی طریقہ بتاؤ کہ یہ کام ہو سکے. ہی از آلسو لوکنگ فار لائرز ہو آر ولنگ ٹو بینڈ ویز اور ڈو ایون کرپشن. تو بٹ اگین پرزرو کرنا تو ہمارے اپنے پروفیشن کا کام تھا. تو ہم تو یہ تو بہت بات کی بات ہے کہ جی وہ پیشیوں میں نہیں آتے, ہم تو جب پہلی میٹنگ میں بیٹھ کے مشورہ دیتے ہیں نا, جھوٹ وہاں سے شروع ہو جاتا ہے اور اپنے کلائنٹ کے ساتھ شروع ہو جاتا ہے. وہ میرے خیال میں ایک بہت تکلیف دہ بات ہے, چونکہ میں بھی اتنا ہی معتبر ہوں جتنا میرا پروفیشن ہے, میں اپنے پروفیشن سے زیادہ معتبر نہیں ہو سکتا. لاسٹ ٹائم روئے کب تھے؟ پتا نہیں کون سا اشتہار دیکھا تھا, میں بڑی باتوں پہ نہیں روتا, میں اشتہاروں پہ رو جاتا ہوں. اور چھوٹے چھوٹے اشتہار ہوتے ہیں نا, کوئی ماں بیٹی کا رشتہ دکھا دیا یا کوئی لانگ ڈسٹینس باپ بیٹے کا رشتہ دکھا دیا, اس طرح کی چیزوں پہ وہ آ جاتا ہے, ایمپتھی اگر آ جاتی تو رونا آ جاتا ہے. بٹ ادروائز ٹریجڈی نے اور ملک کے حالات نے تو نم کرنے کی کیفیت زیادہ میرے اندر پیدا کی ہے کہ آپ سن ہو گئے ہیں. یہ نم, ہاں یہ نم انگریزی والا, یہ نم اردو والا, ذرا نم ہو یہ مٹی. نہیں میں نے کہا نا اشتہار دیکھ کے جو آنکھیں نم ہو رہی ہیں اور حالات دیکھ کے ہم اندر سے نم ہو گئے. Do you read other than you know your legal paper? Do you read something? میرا کتابوں سے رشتہ جو ہے وہ کوئی دوستی بھی خاص نہیں ہے, میرا مطالعہ زیادہ تر آڈیو ویژول ہے. میں ڈاکیومنٹریز یا میں نیوز آرٹیکلس بھی یا میں کوئی اگر کتاب بھی ہو ایکسرٹ بھی ہوں, میں اس کے اوپر کوئی چیز بنی ہوئی یا لکھی ہوئی یا پڑھی ہوئی ایسے سنوں گا یا آڈیو ویژول ایڈ سے کروں گا. کوشش کر رہے تھے کہ آڈیبل اور ایک دو اور ایپس سے آپ اس میں جا سکتے ہیں. میرا جو ہے نا ان ٹرمز آف میں ان فیکٹ اپنی لا فائل بھی کیسے پڑھتا ہوں میرے لیے ایک چیز ہوتی ہے, بیکاز ریڈنگ سم تھنگ فرام بچپن سے مجھے ایک وہ رہا ہے. تو بٹ یہ کہ اس کو ہم کام سمجھ کے کرتے ہیں, شوق سے مجھے جو ہے آڈیو ویژول ایڈ زیادہ بہتر لگتی ہے, کوئی چیز میرے اندر اتر رہی ہے اور اثر کر رہی ہے اور یاد رہ رہی ہے. ایسی کیا چیز یا خیال ہے جس کی وجہ سے سمبولکلی ناٹ لٹرلی رات کو نیند نہیں آتی یا بے چینی رہتی ہے؟ کیا کام ہونے والا ہے, کیا کاوش ایسی رہ گئی, کیا خواب ہے, کیا لالچ ہے کہ جس کا دل کرتا ہے کہہ رہے یار یہ ہو تو کتنا لطف ہے؟ چونکہ پھر بات ہوئی نا, آپ کچھ بھی حاصل کر لیتے ہیں تو پھر واٹ از نیکسٹ. جو لوگ ایمبیشس ہوتے ہیں یا جن کے اندر ایک مستقل ایک کیپیسٹی ہوتی ہے اپنے اندر ہی جدت پیدا کرنے کی, وہ آگے بڑھتے رہیں گے. میں تو انفیکٹ جو ہے نا, آپ سے پہلے میں نے بات کی تھی کہ میں قلبی سکون کی طرف جاتا ہوں, تو میں نے یہ بڑے آرام سے اپنے آپ کو یہ بات سمجھائی ہوئی ہے کہ دیکھیں دے آر سرٹن تھنگس بلکہ دے آر موسٹ تھنگس وچ آر بگر دین یو. ہمارے یہاں مسئلہ کیا ہے کہ یہاں پہ شخصیات اپنے آپ کو نظام پہ حاوی کرنا چاہتی ہیں, اس لیے ساری تقریر شروع ہوتی ہے میں آؤں گا, میں جیتوں گا,
میں وزیر اعظم بنوں گا یا بنوں گی تو دیکھیے گا کیا ہوگا، میں ہی مسیحا ہوں، میں ہی آپ کی نجات ہوں. میرا ماننا دوسرا ہے، میرا ماننا یہ 22 کروڑ کا ملک ہے اور یہ 7-8 ارب کی دنیا ہے اور یہ ایک ویو سے گزر رہی ہے، اور پوری دنیا کے اندر آپ کو جہاں پہ آپ کہتے ہیں کہ جی خان صاحب جو ہیں وہ ایک ذرا اسٹرانگ مین اپروچ کے ساتھ اتھارٹیرین ہیں، تو برابر میں مودی ہے، ان سے 10 گنا زیادہ ہیں. اس کی طرف ٹرمپ تھے، وہ ان سے 20 گنا زیادہ تھے. بورس جانسن تھے، ان کے بارے میں بھی یہ خیال ہے. ولادیمیر پوٹن تو ویسے ہی رشیا میں بیٹھے ہیں. چائنا تو آلریڈی جی پنگ کے نام سے اس بار بار جانا جاتا ہے. ایک ویو چل رہی ہے تھاٹ کی، نیشنلزم آپ کو یورپ میں بھی نظر آ رہی ہے، فار رائٹ تھاٹ آپ کو وہاں پہ بھی نظر آ رہا ہے، اور دنیا جو ہے وہ ایک کلیکٹیولی اپنے کلیکٹیو انٹلیکچوئل اور کلیکٹیو ایکسپیرینس کے ساتھ ایک ویو سے گزر رہی ہے. تو میں تو بہت ساری چیزوں میں اپنے آپ کو کام ڈاؤن کر لیتا ہوں کہ ہر وقت ہر چیز آپ کے ہاتھ میں نہیں، اور اپنے آپ کو ایگزاسٹ اور فرسٹریٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کا کام ہے اپنے حصے کا کام کریں، پھر لوگوں پہ چھوڑ دیجیے. یہ جو ہے نا کہ میں اپنے ہاتھ سے پکڑ کے ہر ایک کو ٹھیک کروں گا، یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. آپ اگر ڈیوائن انٹروینشن میں بھی دیکھیں گے تو وہاں پہ بھی آپ دیکھیں گے کہ آخر میں انبیاء نے دعا کر کے چھوڑ دیا لوگوں کو ان کے حال کے اوپر. تو ہم کیا چیز ہیں اور ہم کس گنتی میں آتے ہیں؟ ہمارے پاس تو ڈیوائن انٹروینشن بھی نہیں ہے، ہم تو بس یہ محدود عقل کے ساتھ کام کر رہے ہیں. تو مجھے یہ نہیں ہوتی بے چینی بے تابی. ہاں افسوس ہوگا کہ یار مزید پستی کی طرف جب جائیں، مزید زوال کی طرف جائیں، تھوڑا افسوس ہوتا ہے. بٹ دین اگین میں ہمیشہ ریشنلائز کرنے کی کوشش کرتا ہوں، اور میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جس انسان سے مجھے سب سے شدید اختلاف ہے، میں جب اکیلے ہوتا ہوں تو میں کوشش کرتا ہوں کہ میں اپنے آپ کو اس کی جگہ دیکھ کے سوچوں کہ کیا مجھے کوئی کریڈیبلٹی مل سکتی ہے اس کے زاویے میں. چونکہ اگر کوئی کریڈیبلٹی مل سکتی ہے نا، تو وہ میرا اور اس کے بیچ میں کمیونیکیشن گیپ ختم کرنے کا ذریعہ ہے. اگر میں آپ سے شدید اختلاف کروں نا عجیب صاحب، مگر مجھے یہ پتا ہو کہ یار مجھے آپ کی نیت پہ شک نہیں ہے، آپ اپنے حالات، واقعات، احساسات، یور ایکسپوجر، یور ایجوکیشن، یور ایکسپیرینس، اس کی روشنی میں ایک ویو دے رہے ہیں، آپ کا زاویہ ہے، میرا زاویہ بالکل مختلف ہے. بٹ مجھے پتا ہے آپ کا جو اوتھینٹک ہے، تو ہم ایک برج بنا سکتے ہیں. مگر اگر مجھے پتا ہے کہ جو آپ ہیں وہ آپ بھی بلیو نہیں کرتے، تو میرے اور آپ سے وقت بات کرنے کی تو اسی طرح آپ کو آج کی سیاست میں بھی ایسے لوگ نظر آ جائیں گے جن سے بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، چونکہ آپ کو پتا ہے وہ دن میں کیا رات میں کیا کچھ پتا نہیں. بٹ دیر آر سم پیپل آن دا ادر سائڈ آف دی آئل، جس کو ہم اکثر فار رائٹ کے لوگ بھی کہتے ہیں یا رائٹ ونگ کے لوگ بھی کہتے ہیں. چونکہ میرا سول سوسائٹی سے تعلق بتایا جاتا ہے تو کہا جاتا ہے بھائی یہ تو دو مختلف چیزیں ہیں. بٹ میرے بڑے اچھے مراسم بنے اور بڑی اچھی گفتگو ہوئی ہیں اور بڑے ہمارے کیا کہتے ہیں مس انڈرسٹینڈنگز ختم ہوئی ہیں. کیونکہ ہم اس بات پہ تو اگری کریں نا یار کہ وی آر اے پروڈکٹ آف ڈفرینٹ انوائرمنٹ، بٹ ہم جینوئنلی بلیو کرتے ہیں جو ہم جینوئنلی بلیو کرتے ہیں، ناٹ فار سم ملیشیس ریزن. واٹ ڈرائیوز یو؟ ایک ڈرائیو چاہیے روز صبح اٹھ کر 8:30 بجے کورٹ میں جانے کی. اب وہ ڈرائیو سر یہ تو پوری نہیں ہے کہ بھی اچھا بھی مہینے کے آخر میں کوئی دو پیسے آئیں گے دال روٹی، وہ بھی ایک ڈرائیو ہے، ٹھیک ہے، وہ اکنامکس بھی ایک ڈرائیو ہے، لیکن کچھ اور ہے جو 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 زوردار ایک جوالا مکھی اندر، ایک والکنو اندر ہے، وہ کیا ہے کہ جو اٹھا کے صبح تیار کرا کے پہنچاتا ہے کہ ہاں بھی آج یہ ریپ کیس ہے یا ہیومن رائٹس کا کیس ہے یا فلاں، یہ آج اس کے حق میں دلائل، وہ ڈرائیو کہاں سے آتا ہے؟ آپ مجھے نا مطلب کہ فل ٹاس دے رہے ہیں کہ میں دیکھ رہا ہوں اس انٹرویو کے اندر بہت دیر سے، یہ میرا کہنا مجھے ضروری ہے. آپ مجھے فل ٹاس دے رہے ہیں کہ جنان لانگ آن کھیلو، لانگ آف کھیلو، سویپ مارو، اے بی ڈیویلیئرز بن جاؤ اور سکوپ بھی مار لو اپنے سر کے اوپر سے. چونکہ آپ کے سارے سوالوں کے اندر نا ان کے جوابات میں میں کی بہت گنجائش ہے، اور میں کا نشہ بہت زیادہ ہے ہمارے معاشرے میں. میں اس میں کو بار بار کاٹنا چاہتا ہوں، چونکہ میرے لیے جو سب سے بڑا دکھ ہے نا اس ملک میں وہ مزار ہیں، وہ روحانی مزار نہیں، وہ سیاسی مزار ہیں. پیپلز پارٹی ایک مزار ہے بھٹو کا، نون لیگ ایک مزار ہے نواز شریف صاحب کا، پی ٹی آئی ایک مزار ہے عمران خان صاحب کا، ایم کیو ایم مزار ہوتی تھی الطاف حسین صاحب کا جب تک آپ نے زبردستی جا کے اس کو توڑا نہیں. مزار میں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ آپ مرشد اور مرید کے رشتے میں آ جاتے ہیں، اور مرشد سے کبھی بھی کوئی غلطی سرزد نہیں ہوتی، وہ کبھی کوئی گناہ نہیں کر سکتا. اس کے کال و فیل میں تضاد ہو بھی مگر تب بھی نہیں ہے، وہ ہر وقت کی دانش مندی کی بات کر رہا ہے. اس لیے آپ اس کے ہر جھوٹ کو، ہر فریب کو ڈیفینڈ کرتے ہیں اور اپنی انا کا مسئلہ بنا کے کرتے ہیں. سر ایک بنیادی بات ہوتی ہے ذمہ داری، جو آپ کو ڈرائیو کرتی ہے، پش کرتی ہے، یا صبح روز 8:30 بجے اسکول کے بچے کی طرح اٹھا کے عدالت پہنچا دیتی ہے. دوسری چیز ہوتی ہے جو لوگ کہتے ہیں نا کہ میرے اندر سے اللہ تعالیٰ نے، یار کس کو نہیں اچھا لگے گا کہ آپ ایک روم میں انٹر ہو اور 500 ہال آپ کو کھڑے ہو کے تالی بجا رہا ہو اور اسٹینڈنگ اوویشن دے رہا ہو، اور آپ بولیں کہ وہ انرجی آپ کے لیے کچھ نہیں کرتی، وہ آپ کو اندر سے پش نہیں کرتی، وہ آپ کو اندر سے سیلف بلیف نہیں دیتی. آپ غلط بول رہے ہیں.
जो लोग सियासत में हैं, जो लोग मीडिया इंडस्ट्री में हैं, दे लाइक पब्लिक अटेंशन, दे लाइक पब्लिक इंटरेक्शन एंड दे लाइक द लाइव रिस्पॉन्स फ्रॉम द पब्लिक, और वो उसमें रहते हैं। आप उसको अटेंशन सीकिंग कह लीजिए या आप उसको वैलिडेशन फ्रॉम अ लार्जर मास कह लीजिए ऑफ माई वर्क, ठीक है, या आप ये कह लीजिए कि जो मैं पैगाम लेके चल रहा हूँ वो रजिस्टर हो रहा है कि नहीं हो रहा, उसका रिस्पॉन्स आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो ये ड्राइव जो है ना कि मैंने कोई किताब पढ़ी या मैंने मुताला किया या मुझे ख्वाब आया या मुझे अल्लाह ताला ने ख़ास हिकमत दी, यार ऐसे बड़े बड़े दावे तो मतलब कि जो मैं वली और औलिया हैं उनकी जो बायोग्राफी पढ़ता हूँ वो नहीं करते। उनके बारे में लोगों ने बड़े मलफूजात एसोसिएट किए, उन्होंने ख़ुद अपने बारे में ये बातें नहीं की हुई जो यहाँ पर एक आम राह चलता आदमी कर देता है, ये मोमेंट हुआ और वो मोमेंट हुआ। आपके पास सिंपल एक जिम्मेदारी है, मेरा सिंपल जिम्मेदारी का मसला ये है कि मुझे उसके लिए अपनी जान ही क्यों ना ख़तरे में डालनी पड़े, जो कि मैंने कई बार डाली है, बट मैंने एक यार मैंने अगर एक बार सांस ले लिया है ना तो बस ये मेरी ज़बान का मसला है। तो अना अना भी तो एक है ना ड्राइविंग फोर्स कि नहीं, आई हैव सेड इट, आई विल नॉट बैक आउट ऑफ इट, वरना मैं किसको मुँह दिखाऊँगा। तो आपकी वहाँ पर एक वो चीज़ भी आ गई, दूसरी चीज़ ये भी है कि आपको आवाम पसीराई देती है, मोहब्बत देती है, सपोर्ट करती है। मुझे इतनी माओ ने अपना मुंह बोला बेटा बनाया हुआ है, मुझे इतने लोगों ने जो है अपना मेंटोर बनाया हुआ है बगैर मिले हुए, एंड दैट ड्राइव्स यू एंड दैट पुशेस यू टू डू बेटर एज वेल, दैट बिलीफ एंड ट्रस्ट पीपल आर पुटिंग इन यू। और कभी कभी आपका खुद भी यहाँ पे यूरिका मोमेंट कोई हो जाता है और आपको समझ में आती है यार कि यूँ अगर मैं कोई चीज़ करूँ तो दिस कैन वर्क, मल्टीपल थिंग्स। जहाँ पे ज़्यादातर जो कन्वेंशनल जवाब है ना, बस मैं बाहर देखता हूँ, हालात देखता हूँ, मुझे अफसोस होता है, खुदा की खल्क कहाँ पहुँच, क्या बातें कर रहे हैं आप, बी जेन्युइन। फिल्म का सीन थोड़ी शूट हो रहा है, तो सर मैं एक आम सा इंसान आपके सामने बैठा हुआ है, हर काम पंक्चुअलिटी मांगता है, एक खता के ऊपर ईमानदारी मांगता है, कंसिस्टेंसी मांगता है, पैशन भी मांगता है। चूँकि एक बंदा दीवार बनाएगा और दूसरा बंदा दीवार बनाएगा तो उसमें जो निखार होगा ना वो पैशन का ही फ़र्क होगा, डेडिकेशन का फर्क होगा, या वो मैं का होगा, मेरी दीवार है, लोग मेरे नाम से जानेंगे। सो सेम एवरीवेयर। तो मैं फिर किसी ना किसी सतह पे लफ्ज अहम तो है, कोई किरदार तो है मैं इस लफ्ज का नहीं, बट मैं से वो है कि ये एक है ना कि मेरे अंदर एक खास ख्याल आया कि मैं एक स्पेशल हूँ आप सब में, कि मैं जो दर्द लेके बैठा हूँ ना माशरे का, मैं तो छोटी मैं की बात कर रहा हूँ मैं तो अना वाली मैं की बात कर रहा हूँ, जिसको आप सेलिब्रेट नहीं कर सकते ना, जिसको आप डीमोनाइज करते हैं, वो बड़ी अना है तुम्हें। वो जो दूसरी मैं है ना, वो ये कि जी मैं जो हूँ ना, मैं सरशार हूँ, मुझे इल्हाम होता है, अल्लाह माफ़ करे, मुझे जो है ना वो ख़ास मेरे पे करम है, मुझे ख़ास इश्क किसी ने, अब मैं नहीं कहना चाहता कि भाई मुझे कहते नहीं किसी वली का या पंचतन पाक का या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, किसी का भी मेरे अंदर एक ख़ास है यार। ये तो आप क्या माल बताएंगे कि खास है कि नहीं है, दिल में आप कुछ भी कर लें, वो तो आपके एक्शन से बता रहे हैं पब्लिक लाइफ में, जिनके पास होता है ना उनको बार बार बोलने की जरूरत नहीं होती, वो चलते हुए नजर आते हैं ना। मुझे बताएं अब्दुल सत्तार ईदी ने कितनी बार पंचतन पाक का नारा लगाया, लगाने की जरूरत नहीं थी, मैं मानता हूँ दिल से कि वो बंदा हुसैनी था, वो अपने अमाल से बता रहा था। जो नौजवान नस्ल है उनमें से बहुत सारे आपके फॉलोअर्स हैं, बहुत सारे किसी यूट्यूबर के फॉलोअर्स हैं, बहुत सारे किसी फेसबुकर के फॉलोअर्स हैं, 18-20 साल उनकी उम्र है, आप 1980 की पैदावार हैं, मैं 1970 की पैदावार हूँ, वो 1990 की या 2000 की पैदावार हैं, उन्होंने बिल्कुल फ़र्क दुनिया देखी है, उनकी बिल्कुल सेंसिटिविटी फ़र्क है, उनकी आई एम श्योर जो एनालिसिस है पॉलिटिक्स का, लाइफ का, वो बिल्कुल फ़र्क होगा हमसे, मेरे बच्चों का मुझसे फ़र्क है, मेरी बेटी मेरा मजाक उड़ाती है, बाबा आई कॉन्ट बिलीव पीपल पे यू फॉर दिस काइंड ऑफ ह्यूमर, यू नो यू हैव रियली बैड ह्यूमर, सो दे आर अ डिफरेंट स्पीशीज, जिसमें कोई बुरी बात नहीं है, इस मुल्क में है लेकिन कोई बुरी बात नहीं है। जब वो देख रहे हैं यू नो अ यंग लॉयर हु इज आल्सो एन एक्टिविस्ट एंड हु स्पीक्स हिज माइंड एंड दे से यार ये तो पता नहीं 1980 के दहाई का ये पैदावार है, ये तो कारोबार करता है, मैं तो अमरीका जा रही हूँ या जा रहा हूँ या मैं ऑस्ट्रेलिया जा रही हूँ या मैं तो कैनेडा, आई जस्ट मूव आउट, यू नो हेल्प विद द थर्ड वर्ल्ड कंट्री, आई डोंट वांट टू लिव इन अ थर्ड वर्ल्ड टॉयलेट, एंड दे वॉन्ट टू मूव आउट। अच्छा, अब ये वो लोग हैं कि ये कमबख्त हैं भी इंटेलिजेंट, ये हैं भी एनर्जेटिक, इनको ज़ुबानें भी दो तीन आती हैं, ये स्टार्टअप्स भी बना सकते हैं, इनको कोडिंग भी आती है, सो वी नीड दीज पीपल, ये हमें 20-22 साल के जो विजर्ड्स हैं हमें ये चाहिए, पर इनको शायद ये अंदेशा है, शायद दुरुस्त भी है, नहीं आप बताएंगे, कि इनको पाकिस्तान नहीं चाहिए, ये क्यों ना काम करें जाके लंदन में, पेरिस में, इटली में, हाउ डू वी कीप देम हियर, व्हाट डू यू से टू दोज पीपल इफ देयर वाज अ रूम ऑफ 1,000 यूट्यूबर्स और फेसबुकर्स और मिलेनियल्स और जेन ज़ी, हूएवर दे आर,
if they were sitting here and they're all your fans, aapki ego ko main aur thodi si hawa deta hu, dekhta hu kab tak nahi girta aapka ye inkisari ka bhoot. What do you say to those people? What do you tell them? Jaiye aur jahan aapka zariya maash likha hua hai, roti likhi hui hai, wahan ja ke kamaiye aur bharpoor kamaiye aur apna potential realize kijiye. मगर जब 30 साल के बाद पाकिस्तान है तो ये मत प्लीज़ हमें लेक्चर दीजिए कि आप सब कुर्बान करके आ गए अपने मुल्क के लिए. आप तब भी वो करना चाह रहे थे जो आप करना चाह रहे थे और आप अब भी वही करना चाह रहे हैं जो आप करना चाह रहे हैं. मॉरल हाई ग्राउंड किसी को ना जाने वाले को लेना चाहिए, ना आने वाले को और ना रहने वाले को लेना चाहिए. आप बाहर निकलेंगे एक गलत लेन के अंदर, बस वाला यूँ बस घुमा रहा है, ये तो आपको ही पता है कि लमसा ग्रेजुएट कभी बस नहीं चलाएगा, वो चार जबानें नहीं बोलेगा, वो मास्टर्स की डिग्री नहीं लेगा, वो आपका नॉर्मल बेसिक लेवल पे जो आपका एजुकेशन सिस्टम है उससे भी शायद अगर मुस्तफ़ी हो जाए तो बड़ी बात है. मगर आपने उसको भी ठीक करना है ना. उसको ठीक करने के लिए कि आपको ये बच्चे चाहिए. आपके यहाँ जो अस्पतालों के अंदर नर्सिंग डिस्पेंसरी कंपाउंडर ख़राब हैं, वो तो वो बच्चे नहीं ना जो बाहर जा रहे हैं, उनके अंदर क्यों खराबी है? आपके जो वोकेशनल ट्रेनिंग के अंदर यहाँ पर आपको प्रॉपर प्लम्बिंग, इलेक्ट्रिशियन और कारपेंट्री नहीं मिल पाती. जो प्रोफेशंस यहाँ हैं, जिन्होंने यहाँ रहना है, उनमें हमने क्या इन्वेस्ट कर दिया है कि हम ये गम बना के बैठे हैं कि जी ब्रेन ड्रेन है और ब्रेन ड्रेन ही सारा हमारा मसला है. एक 22 करोड़ के मुल्क में अगर आप मुझे बता दीजिए, लम्स का एक बैच होता है 500 लोगों का, क्या 500 के 500 बाहर जाते हैं? मेरे ख्याल में तो 50 ही जाते हैं. बहुत सारे यहाँ रह जाते हैं, यहाँ भी बड़ी मल्टीनेशनल्स हैं, यहाँ भी बड़ी कंसर्न्स हैं जो काम कर रही हैं. सिविल सर्विस में आपको ज़्यादातर यही टॉप नॉच ये IBNS IBFS के बच्चे आजकल नजर आ रहे हैं आते हुए. मेरे ख्याल में ब्रेन ड्रेन हमारा कोई इतना बड़ा इशू नहीं है. बट एट द एंड ऑफ द डे ये है कि देखिए कोई भी थिंकिंग ब्रेन जो है वो नेचुरली उस जगह जाएगा जहाँ उसके हुनर में ज़्यादा निखार आ सके, जहाँ उसका पोटेंशियल ज़्यादा रियलाइज हो सके. आप अगर अच्छा पैकेज नहीं दे सकते तो कम से कम उसके पैशन को ही इनकैश करें बाय गिविंग हिम एन एनवायरनमेंट एंड अ कैनवस कि तुम जाओ और तुम करो अपनी तख्लीक. हमारे यहाँ तो पाकिस्तान में वो भी बड़ा मसला है. आप कोई नई चीज़ भी नहीं करना चाहते, जब पूरी दुनिया की टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करके फारिग कर देती है तब हम उसको अडॉप्ट कर रहे होते हैं. तो उनको मैं क्यों कुछ कहूँ? आपने अगर रोकना है तो आप माशे उसको ठीक करेंगे ना, हुकूमत को ठीक करेंगे, निज़ाम को ठीक करेंगे. उनसे हम क्यों किस बात की कुर्बानी ले रहे हैं? उन्होंने पढ़ाई की, रोज़े अव्वल से पढ़ाई की अपने आप को बेहतर करने के लिए, अपना पोटेंशियल रियलाइज करने के लिए, और उनके वालदैन की भी ख्वाहिश थी. और अगर कोई बाहर जा रहा है, आई डोंट थिंक इट मेक्स हिम एनी लेस ऑफ अ पाकिस्तानी, और कोई वापस आ रहा है, आई डोंट थिंक इट मेक्स हिम एनी मोर ऑफ अ पाकिस्तानी. क्योंकि एक जगह तो हम ये बात भी करते हैं ना कि मईशत का आधा पहिया तो रेमिटेंस पे चल रहा है, तो बाहर जाएंगे नहीं तो ये कहाँ से आएंगी रेमिटेंस? और जो हम गिनवाते रहते हैं जी नया रिकॉर्ड, हर महीने नया रिकॉर्ड और रेमिटेंस आ गई, तो ये एक गलत एक्सक्यूज़ है. यहाँ पर फंडामेंटली पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी चीज़ें इसलिए गलत हैं क्योंकि हम यहाँ ठीक नहीं करना चाह रहे, इसलिए नहीं क्योंकि. और बाय द वे, आपको अपनी पार्लियामेंट के अंदर भी वॉटन के, UCLA के, कोलंबिया के, ऑक्सफर्ड के भी ग्रेजुएट मिलेंगे. वज़ीर आज़म साहब का, वज़ीर आज़म उससे पहले बगली, क्या बात कर रहे हैं, ऐसे क्या क्या शानदार लोग आए, क्या क्या तालीम लेके आए हैं. इंसान को अपनी जहालत का इतराफ़ करना चाहिए. मैं जाहिल आदमी हूँ. पाकिस्तान में अगर मेरे बच्चे ने, मैंने लॉयर बनना है, उसका प्रोसेस क्या है और क्या सिस्टम है जिसके बाद मैं एक मोतबर लॉयर बन सकता हूँ? क्या क्या पढ़ना होता है, कहाँ जाना होता है और फिर क्या होता है, और क्या वो सिस्टम जो है वो रिलेटिवली वो मेरिट बेस्ड है, क्या वो रिलेटिवली ट्रांसपेरेंट है, क्या वो रिलेटिवली गारंटी करता है कि हाँ भी आप अपने काम में लगे रहें मेहनत से, तवज्जो से, तो आप आगे इत्तेज़ाद एहसन या नईम बुखारी या चलो जो भी आपकी नज़र में अच्छे लॉयर्स हैं वो बन सकते हैं. अच्छा, एक तो पहली बात सर, अच्छा लॉयर एक और चीज़ है, मशहूर लॉयर एक और चीज़ है. ज़रूरी नहीं कि मशहूर गुलकार अच्छा गुलकार हो, इस बात से तो आप अग्री करें. बिल्कुल बिल्कुल, 100%. तालीम हासिल कर ली, इंटर मैट्रिक ए लेवल्स करने के बाद आपने लॉ में ग्रेजुएशन कर ली है, जिसके बाद अब हमारे एक स्टैंडर्डाइज टेस्ट आ गया है LCAT के नाम से, जो पाकिस्तान में बच्चे को देना पड़ता है, जिसके बाद फिर वो 6 महीने की इंटर्नशिप होती है और आपको लाइसेंस मिलता है, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ. अब ये जो है ना, अच्छा अब अच्छे में भी दो हैं, एक वो हैं जो काबिल हैं और काबिलियत के बलबूते के ऊपर उनकी काबिलियत नज़र आएगी. क्योंकि देखिए बात तो ये नहीं है ना, मर्डर तो मर्डर है, अमीर आदमी को गरीब आदमी का हो, दफ़ा 302 है, जरा उसी पे होनी है. तो अदालत देख रही है कि कौन कैसी जरा कर रहा है, फ्रॉड भी फ्रॉड है, बाउंस चेक भी बाउंस चेक है, ऑफेंसेस ऑफेंसेस हैं. हमारे यहाँ बहुत सारे वकील ऐसे हैं, चूँकि जिनके वालिद वकील थे तो उनको कमाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, चूँकि वही केसेस उनके पास आ गए, और जब तक उनमें निखार नहीं आया, उनके वालिद साहब उनके पीछे खड़े रहे और वो निखार लाते रहे,
और जजेस ने भी उनसे नरमी बढ़ती, चूंकि वो हमारे फॉर्मर, क्योंकि जजेस भी तो बाहर से आए ना, वकील होते हैं फिर जज बनते हैं, तो इनको जिनको अक्सर कभी कभी लोग कोर्टों में शहजादा भी कहते हैं, इनका प्रोटोकॉल थोड़ा डिफरेंट होता है और इनको एक थोड़ा डिफरेंट स्कोप मिलता है फील्ड में आने का। एक ऑफ कोर्स वो होते हैं जो कि सियासी वाबस्तगी की वजह से आपको एजी ऑफिस या पीजी ऑफिस में फिट हो जाएंगे, वहाँ पे लग जाएंगे। ये नहीं कि सारे जो काम कर रहे हैं एजी ऑफिस में या प्रोसिक्यूटर जनरल ऑफिस में या अटॉर्नी जनरल ऑफिस में वो इसी तरह सिफारिश में हैं, बहुत सारे काबिल लोग भी हैं, वो वहाँ चले जाएंगे, या उनको स्टेइंग और बीइंग अ प्राइवेट लॉयर हुकूमत जो है वो केसेस देना शुरू कर देगी, जिसकी मुझे मनतक समझ में नहीं आती। जिस तरह आपके बहुत सारे वकील हैं, खासतौर पे पीपल्स पार्टी का ये बहुत शौक रहा है वकीलों को प्राइवेटली केसेस देना, और बड़े उनके काम बनते रहे जो ना एजी ऑफिस के मेंबर थे ना पीजी ऑफिस के मेंबर थे। और फिर तीसरा ऑफ कोर्स वही है कि जिसकी सियासी वाबस्तगी भी नहीं है, कोई ऐसा कॉन्टैक्ट भी नहीं था, वालिद की फर्म भी नहीं थी, सिंपल काबिलियत है, तो आपको ऑफ कोर्स टाइम देना पड़ेगा। बट ये एक ऐसी चीज़ है जो कि ओपन अदालत होती है, पब्लिक अदालत होती है, आपको वही अदालत के अंदर देख के बाकी वकील भी रिकग्नाइज कर रहे होते हैं, सहाफ़ी हज़रात भी रिकग्नाइज कर रहे होते हैं, और कोई और क्लाइंट किसी और केस में किसी और वकील के साथ आया होता है वो भी देख रहा होता है। हमारे यहाँ जो सबसे बड़ा मसला है ना, जो आप कह रहे हैं अच्छे वकील या बुरे वकील, आपके अब्बू का वकील होने का फायदा ये है कि जो ड्राफ्टिंग आपको आपका कॉलेज यहाँ सिखा नहीं रहा ना पाकिस्तान में, वो आपके अब्बू आपको सिखा रहे हैं। जो रिसर्च करना आपका कॉलेज नहीं सिखा रहा, वो आपको आपके अब्बू की लॉ फर्म सिखा रही है, या कोई आपका दोस्त या मेंटोर या जानने वाला सिखा रहा है। हमारे यहाँ जो वोकेशनल पार्ट है लीगल प्रैक्टिस का, ड्राफ्टिंग, द स्किल ऑफ आर्टिकुलेशन, प्रेजेंटिंग प्लीडिंग्स, थिंकिंग ऑन योर फीट, स्पॉन्टेनिटी को इसके साथ लेके आना, अच्छा पूरे प्रोसीजर से वाकिफ होना कि स्ट्रक्चर कैसे करना है आपने अपनी लीगल स्ट्रेटजी को, ये पूरा जो वोकेशनल का पार्ट है ये आपको पाकिस्तान में नापैद नजर आएगा। शायद कोई अल्लाह अल्लाह करके एक कॉलेज ये सहूलत दे रहा हो। ये वही वाली कैफियत है कि बड़े बड़े कॉलेज से नौजवान निकलते हैं बीबीए करके, और मैं कहता हूँ अपनी सीवी भेजना तो 4 पेज का कुंडली भेज देते हैं। आजकल सीवी जो है वो 1 पेज से भी छोटी हो गई है और समझी जाती है। इफ़ यू आर नॉट शॉर्ट इन ब्रीफ एंड कैन नॉट एक्सप्रेस योर सेल्फ इन अ फ्यू वर्ड्स, खैर ऑक्सीमोरॉनिक व्हेन आई एम सेइंग इट, मेरा तो यू नो लेट मी ऑल्सो एडमिट दैट, बट ये अनफॉर्चुनेटली मैं देख रहा हूँ कि कैपेसिटी बिल्डिंग हमारे यहाँ वकीलों की नहीं की जा रही, और इसलिए बहुत सा यंग वकील मुझे अफसरदा भी नज़र आ रहा है, डिप्रेस भी नज़र आ रहा है, और वो ये देख रहा है कि 4 साल हो गए हैं और मैं किसी सीनियर की फाइल ही उठा रहा हूँ। और थोक के हिसाब से इतने कॉलेजेस खुल गए हैं लॉ के, अब वो एक्सटर्नल प्रोग्राम इंग्लैंड वाला आ गया है, वो भी करवा रहे हैं, बड़े कम ग्रेड्स पे आपको एडमिशन दे देते हैं वो। तो जितने आप वकील जनरेट कर रहे हैं ना, उतनी आप उनकी ट्रेनिंग नहीं, उतनी उनकी कैपेसिटी नहीं है। देर आर पीपल हु वॉन्ट लॉयर्स, द मार्केट इज़ बिग, बट वो जो निखार है, सलाहियत है। आई वॉज लकी इनफ कि मैंने एक ऐसी फर्म में जब अपना करियर स्टार्ट किया, काम किया, दैट आई वॉज ट्रेन बाय द बेस्ट, बट वहाँ पर भी हम मेरिट पे गए थे, नौकरी की थी, सर नीचे रखा था और बहुत कम तनख्वाह के अंदर काम किया था और बड़े लंबे लंबे आवर्स काम किए थे, एंड दैट बेनिफिटेड मी। बट इवन टू गेट इन टू दैट फर्म, मेरी अंग्रेज़ी काबिल कबूल होनी चाहिए थी, थोड़ी बेहतर होनी चाहिए थी। उसके लिए फिर मेरा ख़ानदान का इकोनॉमिक स्टेटस आ गया ना, जिन्होंने मुझे कॉन्वेंट भेजा। अब जिसका बाप कॉन्वेंट नहीं अफोर्ड कर सकता, इसको यू सिंध हाई कोर्ट में शायद 5 वकील हैं, 4 बुजुर्ग हैं, जवान मैं अकेला हूँ, एक और मेरे हैं थोड़े से बड़े हैं मुझसे, जो हम शरवानी पहनते हैं कोर्ट में रोज़। मैं लोअर कोर्ट में जाता हूँ तो मैं शलवार कमीज वेस्ट कोट पहनता हूँ, मैं हाई कोर्ट में जाता हूँ तो मैं शरवानी पहनता हूँ। मुझे एक दिन जज साहब ने कहा कि जुरान साहब शरवानी क्यों पहन के आते हैं, मैंने कहा इससे पूरी अदालत और निज़ाम में वाहिद चीज़ है जो डीकोलोनाइज है, आपका प्रोसीजर, आपकी जबान, आपका तरीक़ेकार, आपका मुझे आपको माई लॉर्ड कहना, ये सब कॉलोनाइज है। हमारे यहाँ क्यों प्लीडिंग्स उर्दू में या हमारी मादरी जबान में नहीं है? क्यों एक बंदा अपने लिए इंसाफ पंजाबी में लाहौर में खड़ा होकर नहीं मांग सकता जज से, और क्यों जज साहब उसको उसके गुनाह या उसका जुर्म या उसके हकूक या उसके फ़राइज़ पंजाबी में नहीं बता रहे? एक्सेस टू जस्टिस जस्ट लाइक एक्सेस टू एजुकेशन इज़ बेस्ड ऑन द मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन, कि आप किस जबान को इस्तेमाल करते हैं, किस टूल को इस्तेमाल करके कम्युनिकेट कर रहे हैं। और मासिस की जबान इस मुल्क में उर्दू कुछ ज़िलों में, पंजाबी कुछ ज़िलों में, सिंधी कुछ ज़िलों में, अंग्रेज़ी तो कहीं कहीं इल मोहल्लों में है भाई, मगर आपने उसको मुसल्लत किया हुआ है। बहुत दिलचस्प बात। एक और मुझे आपसे राय लेनी है, वो ये है, आपने जिक्र किया सोशलिज्म और कैपिटलिज्म का टकराव हुआ, जो कुछ भी हुआ, बहरहाल पॉलिटिकल सिस्टम इवॉल्व हो रहा है पिछले 15-1 साल में,
اور جب میں کہتا ہوں ایوالو ہو رہا ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ میرے اپنے خاندان کے لوگ، میرے نانا کئی سال، میرے تایا، میری خالہ ہیومن رائٹس میں جیلیں جا چکے ہیں، اب جیلیں نہیں جاتے لوگ اس طرح کے، عام لوگ، ہم کسی لیبرٹی کے چوک کے اوپر، کہیں پہ چوک کے اوپر کوئی وجل بھی کر دیتے ہیں، کوئی حکومت پہ تنقید بھی کرتے ہیں، ٹویٹر پہ بھی کرتے ہیں، تو ہر انسان جیل نہیں جاتا، 25-30 سال پہلے سب جیل جاتے تھے. سو دیر از سم موومنٹ دیٹس گوئنگ آن، اینڈ الیجڈلی ایٹ لیسٹ آن دا سرفیس آف اٹ، یو نو، دیر سیمس ٹو بی سم ڈیموکریٹک پروسیس. اس وقت پولیٹیکل سسٹم پاکستان کا جو ہے وہ کہاں پہ کھڑا ہے، اور مزید کیسے بہتری اس میں آئے گی آن اے نیشنل لیول؟ ایک بہت بڑا مسئلہ، اور یہ ایک عجیب سی بات ہے کہ اس کا حل جو ہے نا ہمارے آئین میں دیا ہوا ہے. ہمارا آئین کا آرٹیکل 140 یہ کہتا ہے کہ صوبوں نے ایڈمنسٹریٹو یعنی کہ انتظامی، لیجسلیٹو یعنی کہ قانونی، اور فائنینشل یعنی کہ معاشی اقتصادی، یہ معاملات کمپلیٹلی اتھارٹی ڈیوالو کرنی ہے شہروں کو، یعنی کہ شہروں کی اپنی اسمبلی ہوں اور وہ اپنی حد تک قانون تک پاس کر سکے، قانون سازی تک کر سکیں. یہ آئین کی روح ہے. اچھا، آپ دیکھتے ہیں نون لیگ کے دور میں بوٹ پہن کے کیپ لگا کے ہر جگہ کام کیا، مگر کام کیا شہباز شریف نے؟ آپ ڈھونڈ رہے ہیں کوئی میئر ہے شیخوپورہ میں، جڑا والا میں، گجرا والا میں، گجرات میں، یا ہر مرض کی دوا یہ ایک انسان ہے؟ یعنی کہ پورا سسٹم ایک شخصیت پہ ڈپینڈنٹ کر دیا آپ نے. مشرف صاحب کے دور میں لوکل باڈیز آئی تھیں، 2013 کے اندر آ کے انہوں نے تہس نہس کر دی، اور سندھ میں اندر آپ کو کہیں لوکل باڈی نہیں مل رہی. اب سندھ کی حد تک لوگ بات کرتے ہیں، کراچی میں جیتی نہیں نا پیپلز پارٹی، اس لیے کراچی کے حالات خراب ہیں. کیا کراچی سندھ کا واحد شہر ہے؟ کراچی سے لے کے جیکب آباد تک شہری شہر ہیں، اور کراچی کے بعد جیکب آباد تک پیپلز پارٹی ہی پیپلز پارٹی ہے. تو خیرپور میں لوکل گورنمنٹ اچھی کیوں نہیں ہے؟ بدین میں کیوں نہیں ہے؟ سانگھڑ میں، سکھر میں کیوں نہیں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے سر، ہماری پارٹیز جو ایگزسٹ کرتی ہیں پیرامڈ، ایک بھٹو فیملی، بھٹو فیملی کے نیچے ایک جلانی فیملی ہے، ایک کھوڑو فیملی ہے، ایک چانڈیو فیملی ہے، ایک شاہ فیملی ہے، پھر ان کے نیچے اور 10 فیملیز ہیں. یہ نہیں کہ سندھ کے اندر بھٹو ہی 50 سال سے ہے. جب آپ ضلعوں میں آئیں گے نا تو یہ 5 خاندان 50 سال سے اپنے ضلعوں میں جیت رہے ہیں، پھر اس کے نیچے وہ 10 خاندان جیت رہے ہیں، پھر اس کے نیچے وہ 15 خاندان جیت رہے ہیں، اور انہوں نے کانسنٹریشن آف پاورز کی ہوئی ہے کہ ایک ایک خاندان 4-4 منسٹریاں لے کے بیٹھا ہوا ہے. جب آپ شہر کی سطح کے اوپر خیرپور کے میئر کو اتنا امپاور کر دیں گے کہ وہ تمام لوگوں کے مسئلے حل کر سکے، تو خیرپور کی عوام کے لیے وہ منسٹر صاحب ریڈنڈنٹ ہو جائیں گے، اور ایک نئی پولیٹیکل لیڈرشپ لائن نکل کے آئے گی پارٹیز میں. کون ہے یہ منسٹرز؟ نہیں، یہ امپاورڈ میئرز ہیں، اور ڈائلیوٹ ہو جائے گی وہ کانسنٹریشن آف پاور جو منسٹرز کے پاس ہے. پارٹی آٹومیٹکلی اپنے اندر ڈیموکریٹائز ہو جائے گی. دیل بی مور پیپل وتھ مور سٹیکس. اسی سے نون لیگ بھی ڈر رہی ہے. انہوں نے بھی خواجہ آصف، اقبال رفیع کے کیسے اقبال، انہوں نے بڑی قربانیاں دی ہوں گی اپنی پارٹی کے لیے، بٹ اسی طرح پیرامڈ میں ایگزسٹ کر رہے ہیں. خان صاحب چونکہ بالکل نئی پارٹی تھی، الیکٹیبلز لے کے آئے تھے، تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے کہا یار پنجاب اور کے پی میں سی ایم ہی کام کرنا لگاؤ، چونکہ پنجاب کا سی ایم ہمیشہ پی ایم کے لیے کوآرڈینیٹ سمجھا جاتا ہے، تو کوئی کام ہی نہ کر سکے، کوئی پرفارم ہی نہ کر سکے پنجاب میں، کہ لوگ بولے کہ اگر اف ناٹ عمران دین ہو، کیونکہ عمران خان صاحب اپنے بچے تو لے کے نہیں آئے سیاست میں، تو پارٹی سے ہی متبادل نکلے گا نا. مگر وہ کہتے ہیں میرے جیتے جی تو یہ خیال بھی نہ آئے کہ یہ ممکن بھی ہے کہ کوئی متبادل نکلے. یہ شدید انسیکیورٹی کا شکار، یہ سیاسی سوچ جو تمام سیاسی پارٹیوں میں پائی جاتی ہے، مستقبل میں آنے والے یوتھ ولجز کو انٹرٹین نہیں کر سکتی. آپ کو یہ ضلعی سطح پہ امپاور کرنا پڑے گا، اور ضلعی سطح پہ امپاور کرنے کا سب سے آسان طریقہ کیا ہے کہ عدیل بھائی آپ اور میں آج سوچیں نا کہ ایم پی کا الیکشن لڑنا ہے، بڑا خرچہ ہے، بٹ پر ہیپس یو اینڈ می کین تھنک اباؤٹ یو سی. یار یو سی ہم مینج کر سکتے ہیں. اٹ ول آلسو اوپن دا گیٹس فار دا کامن مین ٹو انٹر پالیٹکس اینڈ بلڈ دیئر وے اپ، بے شک وہ ایگزسٹنگ پارٹی کے سکسیس کے اندر آئیں. آئین میں حل دیا ہوا ہے. آپ جمہوریت کی جو فوج، سینیٹرز، قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے اراکین ملائیں، 1800 سے 2000 ہے. جس دن آپ ضلعی حکومتوں کو امپاور کر دیں گے، آپ کی جمہوریت کی فوج 225,000 کی ہو جائے گی. ایک ایک یو سی پہ 9-9, 10-10 اراکین ہیں. کتنی یو سی ہیں پاکستان کے اندر؟ 2-2.5 لاکھ کی فوج کے ساتھ آپ جمہوریت کی جنگ لڑ سکتے ہیں. کوئی 3 ایسی چیزیں اس خطے کی، خطے سے مرادی سرزمین ہے، یہ وطن ہے، جن سے آپ کو عشق ہے؟ خلوص جو یہاں ملتا ہے، ایک اجنبی سے بھی وہ نہیں ملتا ہے، امید. اور تیسری چیز جو مجھے سب سے زیادہ اس مٹی سے جوڑتی ہے اور اس ملک سے جوڑتی ہے، ڈائیورسٹی. الگ الگ ریسز، الگ الگ ہسٹریز، الگ الگ زبانیں، الگ الگ کلچر. واقعی میں آپ نہیں، یورپ میں آپ جائیں گے سب ایک ہی زبان بول رہے ہیں، کہ ایک ملک میں اسے خطے میں. وی آر اے کمپاؤنڈ نیشن. میں کراچی میں رہتے ہوئے
یہ مہاجر دسترخوان، یہ بوری دسترخوان، یہ پارسیوں کا دسترخوان، یہ افغان، یہ پشتون، یہ بنگالی دسترخوان، یہ برمی دسترخوان، یہ سندھی دسترخوان، یہ بلوچ دسترخوان، یہ بہراوی دسترخوان، یہ میمنی دسترخوان، آپ صرف کیوزین ہی دیکھ لیجئے بھائی، وہ اور ہر ایک کی اپنی مہمان نوازی، یہ ایک خلوص، ایک امید اور ایک یہ ڈائیورسٹی، یہ مجھے ان تین چیزیں جہاں ملتی ہیں وہ مجھے، میں نے ٹریول کیا بہت کیا، اس کام کی وجہ سے تو بہت کیا ہے. شخصیات بہت سی ہوں گی، کلوز فیملی کے بھی ہوتے ہیں لوگ، ہسٹوریکل بھی ہوتے ہیں، فلم سٹارز بھی ہوتے ہیں، راک سٹارز بھی ہوتے ہیں، سیاسی بھی ہوتے ہیں وغیرہ وغیرہ. پیپل دیٹ یو لک اپ ٹو اور پیپل ہو آر یور ہیروز فار واٹ ایور ریزن، واٹ ایور ریزن. استاد بہتر لفظ لگتا ہے مجھے. چلو استاد کر لیں ہیروز سے. استاد سے تو لگتا ہے کہ رابطہ آپ کا ذاتی زندگی میں ہے، ہیرو جو ہے وہ تاریخ میں کوئی بھی ہو سکتا ہے، تو بھل استاد از فائن. نہیں میرے خیال میں ایک سے زائد ہے نا. میں جس قسم کا کام کرتا ہوں، ایکٹیویزم میں جو رسک ازیوم کرتا ہوں، اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ کو ایون ہیومن ہسٹری کا واقعہ ہے وہ کربلا. تو امام حسین علیہ السلام ایز اے پولیٹیکل فگر، ایز اے ریلیجیس فگر، ایز اے فیملی فگر، ایز اے فیملی مین، بہت با کمال، اس میں کوئی دو رائے نہیں. میں موجودہ حالات میں دیکھتا ہوں کہ اس کرپشن کے ساتھ، اس دور جدید کے اندر، اس نیشن اسٹیٹ کے کانسیپٹ کے اندر جب بالکل حالات بدل گئے ہیں، میں اپنے ملک میں دیکھتا ہوں تو میرے استادوں میں شامل ہیں، ان کا انتقال ہو گیا، ان کو شہید کیا گیا تھا، سبین محمود صاحبہ. انہوں نے مجھے یہ خلوص سکھایا کہ جن سے ڈس ایگری کرتے ہیں نا، سب سے پہلے انہی سے گفتگو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ڈاکٹر ادیب رضوی، جنہوں نے کہا یار کہ مجھے تعمیر میں انٹرسٹڈ ہے، مجھے نہیں پتا کہ میرے کام پہ، میری تعمیر کے اوپر فیتا کون کاٹ رہا ہے. لیس انٹرسٹڈ ان دیٹ. اسی قوم کے اندر، اسی دور حاضر کے اندر اقبال لالا، جنہوں نے اپنا بیٹا مشال کھویا. یہاں پہ ایک اپنی کرسی بچانے کے لیے کروڑوں کو اشتعال دلایا جا رہا ہے. اس کا جوان بیٹا شہید کیا تھا، وہ ملک کو کام ڈاؤن کر رہا تھا. تو ابھی اگین آپ نے ایسے سمجھا تو یہ نام آتے چلے جائیں گے، ایک نہیں ہے. میں اپنے استادوں کو، اچھا میں ایسے بھی لوگوں کو شمار کرتا ہوں جن سے میں نے، میری ایک ویڈیو بہت وائرل بھی ہوئی فیس بک کے اوپر، میری ایک ہی ملاقات ہے ڈاکٹر عارفہ سیدہ زہرا سے، اور انہوں نے مجھے ہیوملٹی کے اندر ایک درس دیا تھا. اور وہ مجھے لگتا ہے چونکہ ایک شخصیت جو کہ اتنی بڑی شخصیت ہو اور وہ آپ سے آ کے بولے، جب میں کوشش کر رہا تھا ان کو پہچاننے کی، چونکہ میں نے کہا میں نے ان کو کہیں دیکھا ہے بٹ نام ذہن میں نہیں آ رہا، اور باقی سارے لوگ میں دیکھا تھا اعتراف میں بڑا وہ ڈاکٹر عارفہ، ڈاکٹر عارفہ. تو انہوں نے مجھے سمپل بولا کہ بیٹا میں جانتی ہوں آپ مجھے نہیں جانتے، میں تو اس لیے آئی ہوں چونکہ میں آپ کو جانتی ہوں اور میں آپ کو دعا دینے آئی ہوں، آپ کا کام مجھے اچھا لگتا ہے. وہ چلی گئیں. اتنی کمفرٹیبل ہیں آنٹی یار، بالکل ریلیکس ہیں بالکل. میں تو یوں کر کے سوچا نا، میں نے فوراً گوگل ووگل بھی کیا، میں کہا یار یہ وہ، بٹ اتنا کمفرٹیبل دیکھا. اور یہاں پہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ میرا تعارف کرایا جائے، میرا انٹروڈکشن کرایا جائے، یو نو، چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر، الگ الگ ایشوز کے اوپر. باپ کیسا ہونا چاہیے، شوہر کوئی کیسا ہونا چاہیے، بیٹا کوئی کیسا ہونا چاہیے، پڑوسی کوئی کیسا ہونا چاہیے، امپلائی کوئی کیسا ہونا چاہیے. مینی. Jibran, it was a pleasure having a chat with you. Thank you so much for being on this show. God bless My you. My pleasure. Bum.